बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। न्याज बालम ऑफिशियल पर प्रोग्राम बीबीजी बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले बालम बोलेगा। प्रोग्राम के साथ जो है वो न्याज बालम हाजिर है। मैं तमहीद नहीं बांधूंगा बल्कि बराह रास्त अपने टॉपिक पे आज चलूँगा और मेरा टॉपिक है कि अवाम के शदीद रद्दअमल, बल्कि रद्दअमल क्या होता है, अवाम बेचारी जो है उसमें कहाँ इतना कस बल छोड़ा है हुक्मरानों ने, हुक्मरानों की पॉलिसियों ने, और इतना अवाम को उसको दीवार से लगा दिया गया। तो उस बेचारी में तो कोई कस बल बचे नहीं थे कि वो कोई जो है वो चीखो पुकार करती, मगर उनकी बेबसी पे शायद कुदरत को रहम आ गया और मौजूदा हुक्मरान जो हैं बिलखुसूस वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ और बिलखुसूस सूबे पंजाब में मरीम नवाज़ की सूरत में ऐसे दो रहनुमा इस वक्त अवाम को मैसर आए हैं कि जिन्होंने अवाम की उन चीखों को सुना भी, उन पे कान भी धरे और उनका कोई सद्दबाब करने की कोशिश भी की। बिजली के होशरुबा बिलों का वज़न कम करने के लिए अवाम पर इनकी तकलीफ़ों को कम करने के लिए, अवाम से ये बोझ कुछ कम करने के लिए वफाकी हुकूमत ने 200 यूनिट तक, 0 से 200 यूनिट तक, और शायद 0 तो क्या यूनिट होंगे, 1 से 200 यूनिट तक, और पंजाब गवर्नमेंट ने 201 से 500 यूनिट तक के सार्फिन के लिए रिलीफ पैकेज दिया। वफाकी हुकूमत ने कोई 50 अरब का और पंजाब गवर्नमेंट ने कोई 45 अरब रुपए का जो है वो रिलीफ पैकेज दिया था। इस रिलीफ पर चूंकि ये अवाम को था, तो मैं पहले भी अपने ब्लॉग्स में कह चुका हूँ कि उस पर IMF की भी चीखें निकल गई थी। चूंकि अवाम को, एक आम पाकिस्तानी को रिलीफ मिला था, लेकिन शायद हम उसको गलत समझ रहे हैं। IMF एक आलमी इदारा है, वो अपने हर चैप्टर, अपने हर क्लॉज को जो है वो बड़ी बारीक बीनी से, यानी जो मुआहिदात वो करते हैं, जो डील उनके साथ की जाती है, तो वो उसकी एक एक शिक को मनोअन उसी अंदाज में जो है वो मनवाना चाहते हैं और इम्प्लीमेंट करवाना चाहते हैं कि जिस तरह से, यानी जो पैसा उन्होंने जिस मद के लिए रखा है वो चाहते हैं कि वो वहीं पर खर्च हो, क्योंकि आपकी डिमांड होती है। आप डिमांड करते हैं कि जनाब हमें तरक्की चाहिए, तो तरक्की के लिए हमें इतना बजट चाहिए, तो वो उसकी जब मंजूरी देते हैं तो फिर वो कहते हैं जब आपको तरक्की के लिए इतना बजट चाहिए, आप उस तरक्याती बजट को किसी और मद में इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसूलन ये बात दुरुस्त है, लेकिन चूंकि हम साइल हैं, हम मजबूर अवाम हैं, तो हमको रिलीफ चाहिए होता है। अब वो कहीं से भी दे, तो ये एक कानूनी पहलू बनता है जिस पर IMF ने कदगन लगाई थी। और अब जो डील हुई है IMF के साथ मौजूदा वफाकी हुकूमत की, और जिसके लिए मियां शहबाज शरीफ ने, मैं फिर दोहरा दूँ, उन्होंने कहा कि जी खुदा करे कि ये हमारी IMF के साथ आखिरी डील हो और उसके बाद में कशकोल हम तोड़ दें और अपने पैरों पे खुद खड़े हो जाएं। खुदा करे हम भी बहसीत कौम, बहसीत पाकिस्तानी माशरा, हम भी दुआ करते हैं कि खुदा करे ये भीख मांगने का सिलसिला, ये हाथ फैलाने का सिलसिला ख़त्म हो और हम अपने पैरों पे खड़े हो जाएं, क्योंकि दीनी तौर पे भी हम पर यही कहा गया है कि इस हाथ से ये हाथ बेहतर है। क्योंकि हमारे दीन में भी जो देने वाला हाथ है उसको जो है वो बेहतर करार दिया गया है, बजाय आप दस्ते तलब दराज करें, इस लेने वाले हाथ से देने वाले हाथ को ज़्यादा अहमियत और खूबसूरत करार दिया गया है। तो हम भी ये चाहते हैं कि हम दुनिया में इज़्ज़त और वक़ार के साथ खड़े। खैर, बात हो रही थी बिजली के बिलों के हवाले से, अवामी चीखों के हवाले से। फिर एक जमात है पाकिस्तान में इस्लाम के नाम पे कायम होने वाली, जैसे पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे कायम हुआ, जमात इस्लामी, उन्होंने धरना भी दिया और वो इस मामले में फिर उनके साथ हुकूमती वफद जाके जो है उसने मुज़ाकरात की, जिसमें वफाकी वज़ीर दाखिला भी शामिल थे, और फिर एक माहिदा दोनों के दरमियान तय पाया था। और उसमें एक शिक बड़ी अहम थी और वो थी IPPs के साथ जो माहिदात हुए हैं उन पे नज़रसानी की जाए। तो इस हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने एक टास्क फोर्स जो है वो IPPs के साथ मुज़ाकरात के लिए जो है कायम की थी। इस टास्क फोर्स ने IPPs के साथ जो है
وہ مذاکرات شروع کیے، یہ مذاکرات جاری ہیں، اور اس میں ابتدائی طور پر عوام کے لیے ایک خوشی کی خبر ہے، اور میں اس کو لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور آپ تک یہ خوشخبری پہنچانا چاہتا ہوں کہ 5 IPPs جو ہیں، یہ انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز جو ہیں، یہ جو پلانٹس انہوں نے قائم کیے ہیں، تو یہ جو 5 IPPs ہیں وہ فوری طور پر ان کے ساتھ جو ہے وہ فائنل کیے جا رہے ہیں معاملات، اور حتمی طور پر ان کو بند کر دیا جائے گا۔ ان میں جناب یہ جو 5 IPPs ہیں جو کہ بند ہونے جا رہے ہیں، ان میں 1200 میگا واٹ کی صلاحیت، اس سے زائد کی صلاحیت پیدا کرنے والی ہپکو، اور 362 میگا واٹ کی پاور پلانٹ AES لال پیر، 224 میگا واٹ کی ایٹلس پاور، 136 میگا واٹ کی سبا پاور، اور 450 میگا واٹ کی کاروش پاور پلانٹ جو ہے یہ بند ہونے جا رہے ہیں ان مذاکرات کے نتیجے میں۔ تو جب یہ IPPs، یہ 5 پاور پلانٹس جو ہیں، ان کے ساتھ معاہدات ختم ہو جائیں گے، اور حکومت کو یہاں جو ہے وہ بلا وجہ کی ادائیگیاں جو کرنا پڑتی تھیں اور عوام پر اس کا بوجھ ڈالا جاتا تھا، کیونکہ حکومتیں جو ہے وہ کوئی معاہدہ کریں گی اس کی سزا جو ہے وہ عوام کو ہی بھگتنا ہوتی ہے، تو عوام کی سزا جو ہے وہ کم ہو جائے گی۔ اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ حکومت نے پچھلے دنوں ایک اس پر جو کابینہ نے اور حکومت نے اور اداروں نے بیٹھ کر سوچ بچار کی تھی، تو اس میں یہ شق جو ہے وہ قابل غور ہوئی تھی کہ یہ جو IPPs ہیں، کیونکہ یہ IPPs جو بجلی پیدا کر رہے ہیں وہ مل جل کے پاکستان میں 4500 میگا واٹ جو ہے وہ بجلی پیدا ہو رہی ہے، اور جبکہ وہ ترسیل جو ہو رہی ہے، جو پہنچائی جا رہی ہے، وہ 2200 سے 2500 میگا واٹ ہے۔ 2000 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ اضافی پیدا ہو رہی ہے، اس کی ٹرانسمیشن کے کوئی انتظامات نہیں ہیں، اور یہ بجلی ضائع ہو جاتی ہے، عوام کو مگر اس کا بوجھ جو ہے وہ پڑتا ہے، اور عوام کو ادا کرنے پڑتے ہیں وہ پیسے۔ تو جب یہ 5 پاور پلانٹ جو ہے یہ تقریباً جو ہے کوئی 2400 میگا واٹ جو ہیں وہ اس کی قیمت ادا نہیں کرنے پڑے گی، تو بہت سارا جو ہے بجلی کا بوجھ کم ہو جائے گا، بجلی کے نفع بھی کم ہوں گے، اور عوام پر یہ جو بھاری بھرکم بلوں کی زیادتی تھی، یہ ٹیکس کی صورت میں، ایک جگہ ٹیکس کی صورت میں یہ بلز جو ہے اور ان میں ٹیکسز لاگو عوام پہ کیے جاتے تھے، یہ بڑی حد تک جو ہے وہ یہ ناسور کم ہو جائے گا، اور عوام کو بڑی حد تک بھاری بھرکم بلوں سے ریلیف ملے گا، اور بہت بڑا ایک بوجھ جو ہے بجلی کے بلوں کا یہ عوام کے سر سے اتر جائے گا۔ تو جناب حالات جو ہے وہ جب سوچ بچار ہوتی ہے، جب حکومتیں عوام کی تکلیفوں پر کان دھرتی ہیں اور سر جوڑ کر بیٹھا جاتا ہے، تو پھر مسائل کا حل نکلتا ہے۔ یہ فوری طور پر ایک بہت بڑے مسئلے کا حل نکل آیا ہے۔ اس کے بعد میں اب اگلا جو مرحلہ ہے وہ میرا یہ حکومت سے جو ہے وہ میری ایک جو ہے وہ خواہش ہے، میں مطالبہ یہاں سے عوامی کرنے جا رہا ہوں کہ اب چونکہ سردی کا موسم آنے جا رہا ہے، بجلی تو کم استعمال ہوگی، گیس جو ہے اس کے نرخوں کے حوالے سے اس کے جو بلز ہیں اور جو عوام کے لیے بجلی کے بلوں کی طرح سے بہت قیامت ڈھاتے ہیں، تو اب گیس کے بلوں کی طرف بھی جو ہے وہ کیونکہ جو بجلی کے بل کم کیے ہیں حکومت نے، تو کیوں نہیں جب یہ آپ سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو گیس کے بلوں پہ بھی آپ عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ BBT بالم بولے، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔